أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आज का सबक शुरू करते हैं हरफ हा से। हा कहाँ से निकलता है? हा हलक के दरमियानी हिस्से से निकलता है। हलक के हरूफ गहरे, दरमियानी और ऊपरी हिस्से में तकसीम होते हैं और हा दरमियानी हलक का हरफ है, इसीलिए इन हरूफ को हल्की हरूफ कहते हैं। हा की आवाज़ कैसी होती है? हा एक तेज और बे आवाज़ हरफ है, जैसे कि हमने लिखते हुए देखा। इसे अदा करने के लिए हलक का दरमियानी हिस्से को हल्का सा दबाकर हवा बाहर निकालें। मश्क करने का तरीका क्या है? बहुत आसान। ये वाला हरफ है हा। हा जीम हम कर चुके। हा, तो इसके लिए क्या करेंगे? हमारा जैसे दौड़ने के बाद ठंडी सांस लेने की आवाज़ आती है, एक वो तरीका है, उससे सीखें। जैसे अगर कोई अपना पसंदीदा मशरूब पिए तो उसके बाद तस्कीन की आवाज़ में आवाज़ हम निकालते हैं। या जैसे आईने पर फूंक मारकर धुंध बनाते हैं, तो आईना साफ करने के लिए या अपने फ़ोन की स्क्रीन साफ करने के लिए हा करते हैं। तो ये क्या है? आसान तरीका है इस हा की आवाज़ सीखने और इसको अदा करने का। तो देखते हैं इसको हम किस तरह लिखेंगे भी, और साथ देखेंगे कि इसकी हम तस्वीर के साथ देखेंगे कि ये कहाँ से आवाज़ जो है इसकी आती है। इसके लिए हम अपना बोर्ड खोलते हैं। जी, हमने देखा, ऐसे हमने बनाया था कि ऐसे लाइन लगा के ऐसे बनाएं, या उल्टा इस तरह बनाएं, या पहले सी बनाएं और फिर ऐसे करके। और ये बिल्कुल खाली है, इसलिए कुछ नुक्ता नहीं डालना है, बगैर नुक्ते के है। और इसको हम कहाँ से निकालेंगे? इसकी आसान है। आप अपनी गर्दन बनाएं। अगर आप पूरे फेस समेत बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा फेस का हिस्सा, ये नीचे बॉडी का हिस्सा, तो क्या होगा? ये हम क्या है, ये कहाँ से निकलेगा? ये मिडल ऑफ द थ्रोट के दरमियानी जो थ्रोट का हिस्सा है, यहाँ थोड़ा सा दबाएंगे, यहाँ से थोड़ा सा दबाएं, तो हल्के से दबाव के साथ आप मुंह खोलें। तो प्रैक्टिस के लिए, दबाने के लिए ज़रा थोड़ा सा लगेगा आपको, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। मुंह को खोलें। तो ये आवाज़ किसकी है? खाली सी, ये इस हा की है। और ये हमारे दूसरे हा से बहुत फ़र्क है, इसलिए हम अभी वो हा जो है हमारा आखिर में इस तरह का हा होगा, लेकिन वो हा है ये। इसकी आवाज़ बिल्कुल खाली सी है, जैसे हवा से हम गर्म हवा निकालते हैं मुंह से। और हम तरीका मैंने बताया कि किस तरह जो गले को गर्दन से यहाँ से निकलता है, इसीलिए से हल्की अल्फाज में से, 6 हल्की हरूफ में से ये भी एक हल्की हरफ है। और इसको हम अदायगी के लिए थोड़ा सा दबाव डालेंगे और मुंह खोलेंगे, और इसकी आवाज़ हमारी बहुत अच्छे तरीके पे आएगी। तो ये हो गया हमारा हा। अब इससे अगला हरफ जो क्या था, उसके लिए भी हम यही प्रैक्टिस कर लेते हैं। ये क्या है? वो है एक नुक्ता डाल दें अगर, तो क्या बन गया? कल हमने देखा था तीसरा हरफ क्या है? नुक्ते के साथ है। अब उस नुक्ते वाले के साथ हम क्या करें कि उसको पढ़ने का क्या तरीका है? ये उससे अगला हरफ है। हा के बाद, जीम के बाद हा, और फिर उसके बाद वो खाली आवाज़ है। लेकिन ये जो है, इसका क्या है कि ये हम कैसे देखेंगे? इसको नुक्ते के साथ। तो नुक्ता जो है हमारा इसके ऊपर लगेगा, जीम का नुक्ता हमारा इसके अंदर था,
اب یہ ہمارا تھوڑا سا فرق ہے لکھنے میں، لیکن کیا کریں گے، اس کو لکھنا بھی آسان، بالکل ویسے ہی لکھیں گے، اور پڑھنے کے لیے اس کی آواز کیا ہے، یہ بھاری ہے، اس کو ہم موٹے الفاظ میں کہتے ہیں، کیونکہ خا کہاں سے نکلتا ہے، یہ اسی جگہ دیکھیں، یہ جگہ جو ہے جو گردن کے بالکل ساتھ ہے، یہاں سے ہمارا ہا ہے، اور یہاں سے ہمارا نقطے والا خا، اور اس کی اوپر کے حصے سے نکلنے کی وجہ سے یہ بھی کسی حلق کے حصے سے ہے، اس کو بھی ہم حلقی الفاظ میں کہ جو حلق سے نکلتے ہیں اس میں شامل کریں گے۔ اس کو ہم کیا ہے، موٹے الفاظ میں نہیں استعمال کرتے، اس کی آواز جو ہے ہا کی بالکل خالی، اس کو ہم موٹے الفاظ میں بھی داخل کریں گے، جو کہ ہم آگے دیکھیں گے کون کون سے ہیں۔ خا بھاری حرف ہے، اور حلق کے ساتھ رگڑ لگنے سے آواز نکلتی ہے۔ مشق کا طریقہ کیا ہے کہ جب آپ غرارے کرتے ہیں یا حلق کو صاف کرتے ہیں تو ویسے ہی زبان کی جڑ کو نرم تالو کے قریب لے جائیں، زبان کی جڑ کو نرم تالو کے حصے کے ساتھ، جیم کے لیے سخت پیلٹ جو ہے تالو کا حصہ اس کو لگایا تھا، اب اس کو ہم نرم حصے کی طرف لگائیں گے، اس سے خا کی بھاری سی آواز نکلے گی۔ جب صحیح ادا کرنا ہو تو حلق میں ہلکی سی خرخراہٹ بھی ہوگی، بھاری پن بھی محسوس ہوگا، خا خا خا، تو غرارے کرتے ہیں ہم خا خا کی آواز نکلتی ہے نا، بس ویسی ہی، اور جڑ کے ساتھ لگائیں گے زبان کے حصے کو، تو زبان کی جڑ کو نرم تالو سے خا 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 کر کے دیکھیں، کوئی مشکل نہیں ہے، اور ہا بالکل خالی، خا بالکل جڑ کی تالو کے اینڈ پہ نرم حصے کو لگنا، اور جیم درمیان میں، جیم درمیان کا حصہ، اور اوپر بھی تالو کا درمیان، جیم، اور خا خا خا۔ تو یہ ہو گئے ہمارے تینوں حروف، آج یہیں تک رکھتے ہیں۔ میرا خیال ہے آپ سب کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی، آوازوں کی بھی اور لکھنے میں بھی جو ہے آسانی ہونے لگے گی، کوئی مشکل نہیں ہے، صرف اپنی طرح تھوڑی سی آپ کو پریکٹس کرنی پڑے گی کہ یہ الفاظ کہاں سے اور ان کا مخرج کون سا ہے اور ان کی آوازیں کیسے ہیں۔ تو آج کا سبق یہیں تک، تو اگلے سبق کے لیے ہم اگلے 2 حروف دیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔